डॉक्टर समी जमाली साहिबा ने, जो कि डायरेक्टर हैं जिना अस्पताल कराची की। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहबा, क्या सूरत हाल देख रही हैं आप, खुसूसन चूँकि आप तो फ्रंट लाइन पर हैं, आपके सामने सारा सिनेरियो है, किस तरीके के आप लोगों की जानिब से इकदाम हैं और पेशेंट्स की क्या सूरत हाल है जो कोरोना के हवाले से? देखिए, टेस्टिंग कैपेसिटी जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे ही मुझे लगता है कि पेशेंट्स की तादाद भी हमें नज़र आ रही है कि कितनी ज़्यादा हो रही है। और द मोर यू सी, और अब आजकल जो है हमारे पास पेशेंट्स जो आ रहे हैं मोस्टली रेस्पिरेटरी फेलियर्स के साथ ही प्रेजेंट हो रहे हैं। और अगर टेस्टिंग कैपेसिटी, अब WHO का कहना यही है कि आप ट्रेस करें, ट्रैक करें, टेस्ट करें और क्वारंटीन करें। यही तरीका कार हम भी कर रहे हैं। जितनी टेस्टिंग कैपेसिटी होगी हमारी, उतना ही ज़्यादा हमें पता चलेगा कि कितने पेशेंट्स हैं इस हमारी पॉपुलेशन में जो इफेक्ट हो रहे हैं। सो द थिंग इज कि हमें 1% ऑफ आवर पॉपुलेशन को अगर हम टेस्ट कर सकें, 1% बहुत बड़ी पॉपुलेशन का परसेंटेज है, लेकिन उस 1% को अगर किसी भी मुल्क में आप टेस्ट कर लें तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि हाउ द कैलकुलेशंस टेक प्लेस। अच्छा, अब प्रिवेंशन ही कर सकते हैं हम, क्योंकि ट्रीटमेंट एज सच तो अभी भी टेस्ट एंड ट्रायल मेथड पर हो रहे हैं जो भी कुछ हो रहा है। सो वी कांट से एनीथिंग अबाउट द ट्रीटमेंट। सिम्टोमेटिक रिलीफ हम प्रोवाइड कर सकते हैं, वेंटिलेशन की फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं पेशेंट्स को जिनको ज़रूरत होती है। और बहुत सारे पेशेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब भी होकर गए हैं, लेकिन कुछ पेशेंट्स हैं ऑब्वियसली जो इस प्रोसेस में बाजी हार जाते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि जो सहूलियात हैं, मतलब पीपी जी किट्स हैं, मास्क N95 हैं और दीगर सहूलियात हैं, डॉक्टर्स को जी दी जा रही हैं। जी। डॉक्टर्स इसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब पॉजिटिव केसेस जो है वो सामने आ रहे हैं, उसकी क्या वजह है और इनके तहफ़्फ़ुज़ात किस हद तक दुरुस्त हैं डॉक्टर्स के? देखिए, 100% तो सब लोगों की ख्वाहिशात हम पूरी नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको अपने अस्पताल के रेफरेंस से तो ये बता सकती हूँ कि हमने हतुल इम्कान कोशिश की है कि हम डॉक्टर्स को, नर्सेज को, पैरामेडिकल स्टाफ को और जितना ऑक्सिलरी स्टाफ है, स्पेशली जो फ्रंट में काम कर रहे हैं इमरजेंसी के अंदर, कोविड वार्ड के अंदर, वो तो सब 100% PPEs पहने। ये पीपीई पहनना भी इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि आप 6 घंटे की ड्यूटी भी करें तो काफी मुश्किल होता है कि इतना हैवी लिबास पहनकर आप इतनी ड्यूटी करें। तो हम टर्न बाय टर्न 2-2 घंटे के लिए डॉक्टर्स को अंदर भेजते हैं, ताकि वो 2-2 घंटे के अंदर मैक्सिमम कैपेसिटी एक वक्त में 3 घंटे से ज्यादा पहन के रखना बहुत मुश्किल होता है। तो पीपीई हमने प्रोवाइड की हुई है, गवर्नमेंट ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें काफी सारी चीजें दी हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो बढ़कर आगे आए हैं और उन्होंने हमारी हेल्प की है, और पीपीई की कोई इस वक्त कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा जो बाकी रही बात इसकी कि और दुश्वारियां जो डॉक्टर्स जो कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि बहुत सारी जगहों पर दुश्वारियां होंगी उनको और हैं भी, लेकिन एज लॉन्ग एज इट इज फॉर आवर हॉस्पिटल, मेरा नहीं ख्याल है कि यहाँ पे कोई ऐसी मुश्किल है। मास्क भी हमने प्रोवाइड किए हैं प्लेंटीफुल इनको, और पीपीई भी, हैजमेट सूट्स भी दिए हैं, शील्ड्स भी दिए हैं, गॉगल्स भी, ग्लव्स एंड अदर मास्क एज वेल। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा, ये बड़ी कंफ्यूजन है कि जो टेस्ट है वो जी फैसिलिटी कहाँ तक पहुंची है, और अमूमन ये तासुर लिया जा रहा है मरीज को कुछ भी सिम्टम सामने नहीं आती, और जब वो टेस्ट करवाता है तो उसको कोरोना पॉजिटिव आ जाता है जी उसका, तो कई डरते हुए जी। टेस्ट नहीं करा रहे। कुछ दोस्त ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि टेस्ट करवाया तो सिम्टम्स तो हमें नजर नहीं आ रही, तो अगर करवाया तो कोरोना हो जाएगा और हमें क्वारंटीन कर दिया जाएगा। एक तो क्वारंटीन का अच्छा, कॉन्सेप्ट क्लियर क्वारंटीन कीजिएगा। से लोग भी बहुत डर रहे हैं, बिल्कुल आपने बजा फरमाया, बिल्कुल लोग क्वारंटीन से डर रहे हैं, क्योंकि अगर एक दफा आप पॉजिटिव आ जाएं तो कम से कम 14 दिन आपको दूसरे लोगों के से अलग होकर रहना पड़ता है और आइसोलेट होना पड़ता है। अब अनफॉर्चुनेटली हम एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर इतने बड़े बड़े मकानात किसी के पास भी नहीं है, और 2-2 कमरे के मकान है जनरली लोगों के पास, और घर में अफराद ज्यादा हैं, तो अगर एक कमरा सिर्फ दे दिया जाए उस शख्स को जिसको के टेस्ट पॉजिटिव आ गया, तो बाकी लोग कहाँ जाएंगे घर के। तो इसलिए बहुत दुश्वारियां हैं, और बिल्कुल जायज दुश्वारियां हैं लोगों की, तो इसीलिए उनको क्वारंटीन सेंटर्स में मुंतकिल किया जाता है, ताकि बाकी घर वाले जो हैं सिक्योर रहें। लेकिन और वो फिर जाहिर है कि जब क्वारंटीन सेंटर में होते हैं तो वो फिर मुलाकातें तो नहीं हो सकती घर वालों से, ये एक दुश्वारी जरूर है। लेकिन अब एक मुश्किल आ पड़ी है सबके ऊपर, तो सबको मिलके इसका मुकाबला करना पड़ेगा, कोई एक आदमी अकेला नहीं कर सकता। और ये मुश्किलात सबके लिए हैं, डॉक्टर्स के लिए भी हैं, नर्सेज के लिए भी हैं, आम कम्युनिटी के लिए भी हैं, सब लोगों के लिए हैं। तो हमें इस पर तो मैं अब क्या बोलूं कि मुश्किलात तो सभी लोगों को हैं, लेकिन
انشاءاللہ اللہ اس مشکل کو دور کرے گا. جس امتحان میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اچھا ڈالا ڈاکٹر ہے, صاحبہ یہ بھی بات اللہ ہی کلیئر ہمیں اس سے نکالے جی گا. ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بات کلیئر کیجیے گا کہ کیا یہ صرف جو حکومت کی جانب سے ڈکلیئرڈ لیبارٹریز ہیں جی, انہی سے ٹیسٹ کروایا جائے یا کسی بھی پرائیویٹ لیبارٹری سے ٹیسٹ کروایا جائے, اور اگر پازیٹیو آ جائے خود کو کوارنٹین کر لے؟ حکومت نے جن لیبارٹریز کو کراچی میں تو سندھ میں تو حکومت نے جو لیبارٹریز نامینیٹ کی ہیں وہی لیبارٹریز میں ہو رہا ہے, کیونکہ اتنی آسانی سے ٹیسٹ ہوتا ہی نہیں ہے. پی سی آر جو ہے اتنی آسانی سے نہیں ہوتا, 4-5 ہسپتال ہیں جہاں پر ہو رہا ہے, اور جو اینڈ آف کورس اٹس اے ویری ایکسپینسو ٹیسٹ. کچھ پرائیویٹ ہسپتال بھی ہیں جو کر رہے ہیں, لیکن ہے مہنگا ٹیسٹ, اس لیے لوگ عام طور پہ افورڈ نہیں کر سکتے, اور حکومتی جو ہسپتال آئیڈینٹیفائڈ ہیں وہاں پر یہ فری ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ جی یہ بھی فرمائیے گا کہ جو کٹس ہیں ہمارے پاس, ٹیسٹنگ کٹس ہیں, کہا جا رہا ہے کہ جی اس میں بھی کچھ فیلیئرز جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں, اور 80% جو لوگ ہیں ان کا پازیٹیو, 98% جو ہے ان کا پازیٹیو آ گیا, تو 2% کو ہوگا بھی تو ان کا نیگیٹو آ جائے گا. کچھ اس قسم کے بھی معاملات چل رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ٹیسٹ پہلی دفعہ میں اگر آپ کا ٹیسٹ جو ہے نیگیٹو آیا ہے, یہ نہیں پتا کہ آپ بیماری کے کس فیز میں ہیں. شروع میں ہو سکتا ہے کہ آپ کا نیگیٹو آ جائے اور 5-6 دن کے بعد ٹیسٹ پازیٹیو آ جائے, تو دیر کین آلویز بی دیٹ چانس, اور 100% ایکوریسی پی سی آر کی بھی نہیں ہے. تو ہم نے یہ بات دیکھی ہوئی ہے کہ لائک جو پی سی آر ہوتا ہے اس کے اندر ضروری نہیں کہ ہر ٹیسٹ کی پازیٹیو, جس کا بعد میں پازیٹیو ہو سکتا ہے شروع میں نیگیٹو ہو. ہمارے پاس ایسے پیشنٹ آئے ہیں جن کا انیشل سٹیج میں لگ رہا تھا کہ کووڈ ہے اور وہ نیگیٹو آئے ہیں, لیکن بعد میں کچھ دنوں کے بعد اگر ان کا 4 دن کے بعد ٹیسٹ کرایا تو وہ پازیٹیو آئے. اور پرائیویٹ لیبارٹری سے بھی اسی طرح کے پیشنٹس ہمارے پاس آئے, تو وی ہیو ایویڈنس آف دیٹ. تو 100% اس کی وہ نہیں ہے, لیکن 75% کے قریب جو ہے یہ ضرور ہے کہ یہ ٹیسٹ جو ہے پازیٹیو. اچھا ڈاکٹر صاحبہ سوشل اویئرنیس کے لیے یہ سوال ہے, اللہ نہ کرے کہ اگر مجھے مطلب پازیٹیو آ جائے اور میں خود سے ہی کوارنٹین کر لوں خود کو اپنے ایک روم میں, اور کچھ چیز لینے کی ضرورت نہیں ہے, بس یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ اپناؤں اور اپنے آپ کو سیلف آئسولیشن میں لے جاؤں, تو ٹھیک ہو جاؤں گا 14 دن کے بعد؟ تو انشاءاللہ بالکل ٹھیک رہیں گے. لیکن اگر کوئی سمٹم ہو, جیسے پیناڈول لے سکتے ہیں آپ بخار کے لیے, فلو لائک سمٹم اگر کوئی ہو رہا ہو تو آپ اینٹی ہسٹامین لے سکتے ہیں, اس کے لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر اس سے زیادہ ہو, سانس لینے میں کوئی دشواری ہو, آپ نے کوارنٹین کر لیا اپنے آپ کو اور سانس لینے میں آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو دشواری ہے, تو پھر آپ کو ہیلپ لائن سے رابطہ کر کے ڈاکٹر سے فوراً رجوع کرنا چاہیے, کیونکہ یہ فیز ہوتا ہے جس کے اندر آپ کے لنگز افیکٹ ہو رہے ہوں, اور ہمیں عام آدمی کو خود پتہ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اف یو آر ینگ اینڈ اف یو آر ہیلدی, پھر تو سیلف کوارنٹائن کرنا اتنا مشکل کام نہیں ہے. لیکن اگر آپ ایلڈرلی ایج گروپ میں ہیں تو پھر آپ سیلف کوارنٹین یوں نہیں ہو سکتے کہ آپ کو کوئی دیکھے ہی نہ اور پتہ ہی نہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحب آخری سوال ہے, ظاہر ہے آپ کا وقت بھی بڑا قیمتی ہے, کہ جو کوارنٹین ہے اس میں کیا سہولیات ہیں, اور دوسرا یہ فرمائیے گا جیسے آپ نے کہا کہ آپ کا امیون سسٹم اگر اسٹرانگ ہے تو وائرس جو ہے وہ اثر نہیں کرتا, اس کا مطلب کیریئر کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ اگر اس کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہے تو وہ افیکٹ نہیں ہوگا, اگر وہ کسی سے ملے گا تو وہ افیکٹ ہو جائے گا جس کا امیون سسٹم اسٹرانگ نہیں ہے؟ دیکھیے یہ امیونٹی جو ہے نا, اٹ از ڈیپینڈنٹ آن, ایک تو وائرس کا کتنی کوانٹٹی وائرس کی آپ کے اندر گئی ہے, ایک تو یہ بات بھی ہے کہ ہاؤ مچ از دا وائرل لوڈ دیٹ یو آر کیرنگ, اور دوسرا یہ ہے کہ امیونٹی اگر آپ کی, اف یو آر ینگ, یو ہیو نو النس, کچھ نہیں ہے آپ کو, تو ہو سکتا ہے کہ آپ میں کوئی سمٹم نہ ہو, لیکن یو آر اے کیریئر, اور آپ ٹرانسمٹ کر دیں کسی ایسے آدمی کو جو کہ کمزور ہو. اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ بزرگ اور جو بوڑھے لوگ ہیں ان کو گھروں کے اندر آئسولیٹڈ ہی رکھیں, تاکہ ان میں بیماری کا, کیونکہ ہم جو لوگ ینگر ہوتے ہیں گھر میں اندر آ جا رہے ہوتے ہیں, اندر سے باہر, باہر سے اندر, تو وہ جراثیم اپنے ساتھ کیری کر کے لے جا سکتے ہیں. تو جو گھر میں رہنے والے بزرگ ہیں وہ انہی سے انفیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے کمروں میں زیادہ آئیں جائیں نہ, تاکہ ان کو, کیونکہ وہ بوڑھے ہوتے ہیں اور کمزور ہوتے ہیں اور ان کی قوت مدافعت ڈیفینیٹلی کم ہوتی ہے, تو پھر ہمیں ان کو بچا کے رکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. جی جی ڈاکٹر سیمی جمالی صاحب, بہت شکریہ آپ کا.